चलें आज एक बहुत ही दिलचस्प सफ़र पर निकलते हैं। एक ऐसा सफ़र जो हमारे कदमों के नीचे ज़मीन से शुरू होकर आसमान की बुलंदियों तक जाएगा। तो सबसे पहला और शायद सबसे बुनियादी सवाल, हमारे पाँव के नीचे आखिर है क्या? यही सवाल हमें हमारे सैयारे की एक छुपी हुई हैरान अंगेज दुनिया में ले जाता है। ठीक है, तो चलें शुरू करते हैं अपना सफ़र ज़मीन के अंदर, उसके बिल्कुल दिल की तरफ। अच्छा, ज़मीन की तहों को समझने के लिए आए एक बड़े से आड़ू के बारे में सोचते हैं। सबसे पहले उसका छिलका, जो कि ज़मीन का क़िशर या क्रस्ट है। फिर उसके नीचे नरम गूदा, जिसे हम गिलाफ या मेंटल कहते हैं। और फिर बिल्कुल बीच में उसकी गुठली, वो है ज़मीन का मरकज़ा यानी कोर। यही वो जगह है जहां हम रहते हैं, ज़मीन का क़िशर। ये हमारे सैयारे का सबसे ऊपरी ठोस हिस्सा है। लेकिन जानते हैं ये कितना पतला है? बिल्कुल एक सेब के छिलके की तरह। अब क्रस्ट से नीचे उतरते हैं तो हम आते हैं मेंटल यानी गिलाफ में। ये गरम पिघली हुई चट्टानों की एक बहुत मोटी तह है। और सबसे दिलचस्प बात यह है कि ये हमेशा हरकत में रहती है, मुसलसल, और इसकी यही हरकत ऊपर ज़मीन की सतह पर हर चीज़ पर असर डालती है। और अब हम पहुंच गए हैं ज़मीन के बिल्कुल मरकज़ में, कोर। ये लोहे और निकल से बना एक इंतहाई गरम गोला है, इतना गरम कि इसका तस्वुर भी मुश्किल है। सही मानों में ये हमारे सैयारे का पावर हाउस, उसका इंजन है। तो ज़मीन के अंदर की गर्मी और हरकत को समझने के बाद अब वापस सतह पर आते हैं। आए देखें कि यही अंदरूनी कुव्वतें उस दुनिया को कैसे बनाती हैं जिसे हम रोज़ देखते हैं। वापस सतह पर सबसे पहले नजर आते हैं ये ऊंचे ऊंचे पहाड़। ये कोई मामूली चीज़ नहीं है, ये वही ज़मीन के अंदर की ताकतों का नतीजा है जिन्होंने ज़मीन को ऊपर की तरफ धकेलकर ये अजीम व शान पहाड़ बनाए। और फिर इन्हीं पहाड़ों से निकलती हैं नदियाँ, दरिया, ज़मीन की रगों में दौड़ते खून की तरह। लेकिन पहाड़ों और दरियाओं का आपस में क्या ताल्लुक है? तो एक दरिया बनता कैसे है? कहानी शुरू होती है पहाड़ों की चोटियों से, जहां बर्फ जमी रहती है। जब ये बर्फ पिघलती है तो पानी के छोटे छोटे धारे बन जाते हैं। और फिर ये छोटे छोटे धारे आपस में मिलते जाते हैं और एक बड़ा दरिया तश्कील दे देते हैं। लेकिन एक मिनट, पहाड़ों पर ये बर्फ आती कहाँ से है? इतना सारा पानी? इसका जवाब ढूंढने के लिए हमें ज़मीन से नज़र उठाकर आसमान की तरफ देखना होगा। पानी का सफ़र दरिया में आकर रुक नहीं जाता, बल्कि सूरज की गर्मी से यही पानी बुखारात बनकर ऊपर उठता है और आसमान में बादल बना देता है। साफ आसमान हो या बादलों वाला, दोनों इसी चक्कर का हिस्सा हैं। और फिर यही बादल जब भारी हो जाते हैं तो बारिश की सूरत में अपना पानी वापस ज़मीन पर गिरा देते हैं। इस तरह हमारे सैयारे के मौसमियाती निज़ाम का एक बहुत अहम हिस्सा मुकम्मल होता है। अच्छा, तो अब तक हमने क्या देखा? ज़मीन के अंदर एक गरम कोर, ज़मीन के ऊपर बुलंद पहाड़, उनसे बहते दरिया और आसमान से बरसती बारिश। सवाल ये है कि इन सब का आपस में क्या कनेक्शन है? और इसका जवाब बहुत सीधा सा है। ये सब अलग अलग चीज़ें हैं ही नहीं, बल्कि ये सब एक ही बड़े खूबसूरत निज़ाम का हिस्सा हैं, एक आपस में जुड़ा हुआ सिस्टम। तो आएं इस पूरे चक्कर को एक साथ देखते हैं। ज़मीन का गरम कोर पहाड़ बनाता है। पहाड़ अपने ऊपर बर्फ जमा करते हैं जो पिघलकर दरिया बन जाती है। दरियाओं और समंदरों का पानी सूरज की गर्मी से बुखारात बनकर बादल बनाता है। और फिर वही बादल बारिश बरसाते हैं जो वापस दरियाओं को भर देती है। देखा, एक मुकम्मल ना टूटने वाला दायरा, सब कुछ एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। तो आखिर में एक सवाल, अगर हर हिस्सा इतना ज़रूरी है और दूसरे से जुड़ा हुआ है, तो क्या हम इस निज़ाम में से कोई एक हिस्सा निकाल सकते हैं? ज़रा सोचिए, अगर एक भी कड़ी टूट जाए तो क्या होगा? इसका सीधा सा मतलब ये है कि हर हिस्सा, हर उन्सुर लाजमी है, ज़रूरी है। तो क्या महाटेट ज्योग्राफी का इम्तिहान सर करना है? इसका एक खुफिया कोड है। और मज़े की बात यह है कि इस कोड को तोड़ने की चाबी पिछले सालों के सवालात में ही छुपी है। आइए मिलकर इस कोड को डीकोड करते हैं। अक्सर लोगों को लगता है कि उनकी तैयारी मुकम्मल है, लेकिन क्या वाकई ऐसा है? आइए इसे परखते हैं।
یہ تجزیہ نہ صرف تیاری کو جانچے گا بلکہ اسے ایک بالکل نئی سمت بھی دے گا۔ دیکھیں، کسی بھی امتحان میں کامیابی کے لیے نہ پرانے پرچے ایک خفیہ ہتھیار کی طرح ہوتے ہیں۔ یہ صرف مشق کے لیے نہیں ہوتے بلکہ یہ امتحان لینے والے کے ذہن کو سمجھنے کا ایک زبردست ذریعہ ہے۔ جب ہم ان پرانے سوالات کو ذرا غور سے دیکھتے ہیں نا تو ایک بہت دلچسپ پیٹرن سامنے آتا ہے۔ یہ ہمیں وہ بنیادی کانسیپٹس دکھاتے ہیں جو امتحان میں بار بار دہرائے جاتے ہیں، اور سچ پوچھیں تو یہی ہماری توجہ کا مرکز ہونے چاہیے۔ تو پھر تیار ہیں ایک چھوٹے سے چیلنج کے لیے؟ آئیے پچھلے کچھ سالوں کے سوالات سے خود کو آزماتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہم مل کر اس پیٹرن کو پکڑ پاتے ہیں یا نہیں۔ چلیں، ہمارا سفر شروع ہوتا ہے حال ہی سے۔ دیکھتے ہیں کہ 2023 میں امتحان دینے والوں کو کس سوال کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ سوال تھا، زمین کی اندرونی تہہ کون سی ہے؟ ایک لمحے کے لیے سوچئے، اگر یہ سوال سامنے آئے تو کیا جواب ہوگا اس کا؟ اور درست جواب ہے کور۔ جی ہاں، یہ زمین کا سب سے اندرونی اور سب سے گرم حصہ ہے جو زیادہ تر لوہے اور نکل جیسی بھاری دھاتوں سے بنا ہوا ہے۔ لیں جناب، ایک سوال تو ہو گیا۔ اب وقت میں تھوڑا پیچھے چلتے ہیں۔ 2022 میں جغرافیہ کا کون سا راز پوچھا گیا تھا؟ سوال تھا، دریا کہاں سے نکلتے ہیں؟ یہ جغرافیہ کے ان بنیادی سوالات میں سے ایک ہے جن پر ہم اکثر اتنا غور نہیں کرتے۔ جواب بالکل سادہ اور سامنے ہے۔ زیادہ تر دریا اپنا سفر پہاڑوں، پگھلتے ہوئے گلیشیئرز اور زمین سے پھوٹتے چشموں سے شروع کرتے ہیں۔ یہ پانی کے چکر یعنی واٹر سائیکل کا ایک بہت اہم حصہ ہے۔ 2 سوال مکمل۔ پیٹرن کچھ واضح ہو رہا ہے کیا؟ چلیں 2021 کا سوال دیکھ کر اس پہیلی کو مزید حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مانسون، یہ لفظ سنتے ہی ذہن میں بارش آتی ہے نا؟ لیکن سوال یہ ہے کہ اس کا تعلق اصل میں کس چیز سے ہے؟ ذرا سوچئے اس پر۔ تو بات یہ ہے کہ مانسون صرف بارش کا نام نہیں بلکہ یہ ان موسمی ہواؤں کا نام ہے جو اپنی سمت بدلتی ہیں۔ جب یہ سمندر سے زمین کی طرف آتی ہیں تو اپنے ساتھ بارش لاتی ہیں، اور جب زمین سے سمندر کی طرف واپس جاتی ہیں تو موسم خشک ہو جاتا ہے۔ اور اب وقت ہے اس چیلنج کے آخری پڑاؤ کا۔ 2019 کا یہ سوال ہماری اس پہیلی کا آخری اور شاید سب سے اہم ٹکڑا ہو سکتا ہے۔ سوال ہے دنیا کے سب سے اونچے پہاڑی سلسلے ہمالیہ کے بارے میں۔ لیکن یہ کس قسم کے پہاڑ ہیں؟ یہ سوال ان کی بناوٹ سے متعلق ہے جو ایک بہت اہم کانسیپٹ ہے۔ ہمالیہ موڑ پہاڑ یعنی فولڈ ماؤنٹنز ہیں۔ ذرا تصور کریں کہ ایک کاغذ کے دونوں سروں کو ایک دوسرے کی طرف دھکیلا جائے تو وہ بیچ سے اوپر اٹھ جاتا ہے نا؟ بالکل اسی طرح زمین کی ٹیکٹونک پلیٹیں بھی جب آپس میں ٹکراتی ہیں تو ان عظیم الشان پہاڑوں کو جنم دیتی ہیں۔ چیلنج تو ختم ہوا، لیکن اب آتا ہے سب سے دلچسپ حصہ۔ یہ صرف 4 الگ الگ سوال نہیں تھے، ان سب میں ایک گہرا تعلق ہے، ایک پیٹرن ہے۔ آئیے مل کر اسے ڈھونڈتے ہیں۔ اب ذرا اس ٹیبل کو غور سے دیکھیں۔ ہر سال ایک نیا موضوع، زمین کی ساخت، دریا، موسم، پہاڑ، لیکن ان سب کے پیچھے جغرافیہ کا ایک بنیادی ستون، ایک کور کانسیپٹ ہے۔ فزیکل جیوگرافی یعنی زمین کی طبعی ساخت، ہائیڈرولوجی یعنی پانی کا علم، کلائمیٹولوجی یعنی موسم کا علم، اور جیومورفولوجی یعنی زمینی اشکال کا علم۔ تو پتہ کیا چلا؟ سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ امتحان میں ادھر ادھر کے حقائق نہیں پوچھے جاتے بلکہ مستقل طور پر بنیادی تصورات کو ہی پرکھا جاتا ہے۔ تو اس سارے تجزیے کا حاصل کیا ہے؟ اپنی تیاری میں کس ایک چیز پر سب سے زیادہ توجہ دینی چاہیے؟ اور جواب بالکل واضح ہے، بنیادی تصورات کو سمجھنے پر توجہ مرکوز کریں۔ رٹا لگانے کے بجائے یہ سمجھنا ہے کہ زمین کیسے کام کرتی ہے، موسم کیسے بدلتے ہیں اور پہاڑ کیسے بنتے ہیں۔ کامیابی کی اصل کنجی یہی ہے۔ اور اب ایک سوال جو سوچنے پر مجبور کر دے۔ اس پیٹرن کو ذہن میں رکھتے ہوئے کیا لگتا ہے کہ اگلا امتحان جغرافی کے کس بنیادی تصور کو پرکھے گا؟ اب تیاری کو اندازوں پر نہیں بلکہ اس ٹھوس تجزیے کی بنیاد پر آگے بڑھائیں۔ کامیابی منتظر ہے۔